कराची। हर तरफ अंग्रेज राज का चर्चा। खारदर के इलाके में वाक़ई इस इमारत में एक ताजिर अपनी बीवी के साथ रहा करते थे। तारीख 25 दिसंबर साल 1876। आज ताजिर के घर बेटा पैदा हुआ है। कहते हैं कि ताजिर की बीवी के विजदान ने उसको ये एहसास अता किया कि एक अजीम मुस्तकबिल उसके इस नौमौलूद बच्चे का मुंतज़िर है। इसलिए उसने अपने शौहर से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो बच्चे की जिंदगी, सेहत और ताबनाक मुस्तकबिल की जमानत के लिए उसका अकीका घर के बजाय दरगाह हसन पीर पर जाकर अंजाम देना चाहती है। लिहाजा चंद दिन बाद ताजिर और उसकी बीवी एक बादबानी कश्ती के जरिए कराची से समंदर के रास्ते दरगाह हसन पीर जाने के लिए रवाना हो गए। ये कोई आसान सफर ना था। रास्ते में तूफान आ गया। हिचकोले खाती इस बादबानी किश्ती में सवार ताजिर और उसकी बीवी ने मन्नत मान ली कि अगर वो इस तूफान से बच निकले तो वो दरगाह हसन पीर के मज़ार पर खुदा का शुक्र अदा करने के लिए एक दिन मजीद क़याम करें। आखिरकार ये किश्ती काठियावाड़ की छोटी सी बंदरगाह वीरावाल पर सही सलामत लंगर अंदाज हो गई। मंजिल आ चुकी थी। यूं ताजिर और उसकी बीवी अपने बहुत से रिश्तेदारों के साथ थोड़ी दूर वाक़े दरगाह हसन पीर जाने के लिए बैलगाड़ियों पर सवार हो गए। इस दिलचस्प दास्तान से मुतालिक आपको अभी तक एक बात नहीं मालूम कि ये तीनों हमारे लिए अहम क्यों हैं, तो मैं आपको कहानी के इस मोड़ पर यह बता देता हूं कि इस ताजिर का नाम था जिना पूंजा। इसकी अहलियां थी मिठी बाई और उनके बच्चे का नाम रखा गया मोहम्मद अली। पूरा नाम मोहम्मद अली जिना। मिल्लत का पासबा है मोहम्मद अली जिना, मोहम्मद अली जिना। और ये वही इमारत जहां बाबा कौम पैदा हुए। ये इमारत वजीर मैंशन कहलाती है। दरगाह हसन पीर का ताल्लुक एक बुजुर्ग हसन पीर से है। जिना पूंजा के आबाई गांव गोंडल में वाक़े इस दरगाह पर हाजिरी देना और मन्नत मानना इनके खानदान और यहाँ बसने वालों की बरसों पुरानी रवायात में शामिल है। कायदे आज़म जब पैदा हुए तो वो काफ़ी कमज़ोर थे, लेकिन उनकी वालदा वो बहुत ज़्यादा उनको चाहती थी, बच्चे के लिए फ़िक्रमंद रहती थी। तो इस वजह से उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो अपने आबाई इलाके में जाकर वो पीर साहब का जो मज़ार है वहाँ पर हाज़िरी भी दें और इनका अक़ीक़ा भी करें। फिर हुआ यूं कि जिना पूंजा और मिठी बाई ने इस दरगाह पर अपनी ख्वाहिश के मुताबिक अपने फर्जंद मोहम्मद अली जिना का अक़ीक़ा इंतहाई धूमधाम से किया। इससे ये अंदाज़ा होता है कि उनकी फैमिली के गांव के लोगों से उस ज़माने में क्या ताल्लुक़ात थे, कितने गहरे ताल्लुक़ात थे और उनकी प्रोमिनेंस और उनकी पॉपुलैरिटी का इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि सबने इसी शिरकत की उसमें। ये सन 1887 की बात है जब मोहम्मद अली ने सिंध मदरसतुल इस्लाम में फर्स्ट इंग्लिश स्टैंडर्ड में दाखिला लिया। सिंध मदरसतुल इस्लाम का शुमार उस वक्त कराची की आला तरीन दरसगाहों में होता था। ये नामवर इदारा हसन अली अफंदी साहब ने कायम किया था। मोहम्मद अली जिना खेल कूद में भी बहुत दिलचस्पी रखते थे। स्कूल के बाद वो पड़ोस के बच्चों के साथ उमूमन खेल में मसरूफ नजर आते थे। खारदही के एक और ताजिर के फर्जंद करीम कासिम की सोहबत में उन्हें घुड़सवारी का शौक पैदा हुआ। उन्होंने घुड़सवारी की है और बिलियर्ड खेला करते थे।
دوسرا جو کھیل ان کا پسندیدہ تھا. کھیلوں میں بھی جو ان کا مزاج تھا کہ کھیل جو ہے صاف ستھرا ہو اور اچھا ہو، اسٹینڈرڈ کا کھیل ہو جس میں کپڑے یعنی جس میں کوئی گندگی بھی نہ لگے اور کھیل کا کھیل ہو جائے. ہندوستان کے صوبے گجرات میں پانیلی نام کا ایک گاؤں تھا. اس کی آبادی لگ بھگ 1000 افراد پر مشتمل تھی. گاؤں کے بیشتر لوگ کاشتکار تھے. محمد علی کے دادا پونجا میگھ جی اگرچہ کاشتکار نہیں تھے لیکن اسی گاؤں کے ایک خوشحال گھرانے سے تعلق رکھتے تھے. گاؤں میں ان کی چند کھڈیاں تھیں جن پر سوتی کپڑا تیار کیا جاتا تھا. ان کے 3 بیٹے تھے اور ایک بیٹی تھی. بھائیوں میں جنا پونجا سب سے چھوٹے تھے. وہ اپنے دونوں بھائیوں کے ساتھ مل کر ان کھڈیوں پر کام کیا کرتے تھے. سن 1874 میں جنا پونجا کی شادی کر دی گئی. ان کی اہلیہ کا نام میٹھی بائی تھا اور ان کا تعلق پانیلی سے تھوڑے فاصلے پر واقع ایک گاؤں سے تھا. جنا پونجا کو کھڈی کے کاروبار میں کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی. بمبئی کی غیر معمولی وسعت جنا پونجا کو بار بار بلا رہی تھی. لیکن تقدیر نے کوئی اور فیصلہ کر رکھا تھا. انہوں نے اپنا آبائی گاؤں چھوڑا ضرور لیکن ان کا رخ بامبے کی جانب نہیں تھا. جنا پونجا کی منزل دراصل کراچی تھی. میرے خیال سے کراچی ان کو زیادہ مانوس لگے گا. بامبے بہت بڑا تھا ان کے لیے، بہت وسیع تھا. بامبے میں کمپٹیشن زیادہ تھا، کراچی میں اتنا کمپٹیشن نہیں تھا. بامبے میں وسعت تھی تو یہاں اسپیس تھی. شروعات میں دشواریاں ہوئیں لیکن دھیرے دھیرے ان کا کاروبار پھیلتا چلا گیا. جنا پونجا کا شمار کراچی کے ان گنے چنے تاجروں میں ہوتا تھا جو اچھی انگریزی بول سکتے تھے. شاید اسی وجہ سے شہر میں موجود بہت سی برطانوی کمپنی سے ان کے اچھے روابط تھے. اپنی انہی صلاحیتوں کی وجہ سے انہوں نے جنا پونجا اینڈ کمپنی کے نام سے اپنی فرم کا آغاز کیا. انہی دنوں ایک برطانوی کمپنی کے جنرل مینیجر نے نوجوان محمد علی جنا کو لندن میں انٹرنشپ پیش کر دی. لیکن جیسے ہی محمد علی جنا کو لندن بھیجنے کا معاملہ اٹھا والدہ نے صاف انکار کر دیا. جب یہ فیصلہ ہوا تو ان کی والدہ نے یہ خواہش ظاہر کی کہ قائد اعظم کا نکاح کر دیا جائے اور وہ شادی کرنے کے بعد لندن جائیں. ممکن ہے اس زمانے کے حوالے سے کچھ مطلب ریزرویشنز بھی ہوں ان کی والدہ کی. یوں محمد علی جنا کی شادی لیرا کھیم جی نامی ایک تاجر کی 14 سالہ بیٹی ایمی بائی سے طے کر دی گئی. محمد علی جنا کی یہ شادی غالباً ان کی زندگی کا واحد اہم فیصلہ تھا جو انہوں نے کسی اور کی ثبابدید پر چھوڑ دیا تھا. ان کی زندگی میں یہ ایک فیصلہ تھا جس میں ان کا کوئی عمل و دخل نہیں رہا، جو اپنی والدہ پر بالکل چھوڑ دیا. اور وہ چونکہ والدہ سے اتنے اٹیچ تھے، والدہ کے ساتھ ہی بہت کلوز تھے، یہ ایک واحد فیصلہ تھا. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ محمد علی جنا اپنے پیشے سے متعلق کچھ شک و شبہات میں مبتلا ہو گئے. انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو خود ہی جج کیا، کس جگہ پر کس مقام پر وہ بہتر پروڈیوس کر سکتے ہیں. جنا پونجا کے آبائی گاؤں پانیلی سے چند میل کے فاصلے پر ہریانہ نامی ایک چھوٹا سا گاؤں واقع تھا. محمد علی جنا کے ہونے والے سسر لیرا کھیمچی کا خاندان یہیں آباد تھا. یہ سن 1892 کی بات ہے جب 16 سالہ محمد علی کے اہل خانہ، رشتہ دار اور کچھ ملنے والے کشتیوں اور لانچز پر ان کی بارات لے کر ہریانہ پہنچے. جب وہاں پر انہوں نے شادی کی تو جو لڑکی کے گھر والے تھے وہ فوری طور پر لڑکی کو رخصت کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اس بات پر دونوں فیملی میں تھوڑا سا ڈسپیوٹ جو نا چل پڑا تھا. محمد علی جنا نے اس وقت دیکھا، ان کی عمر بھی اس وقت بہت چھوٹی تھی، انہوں نے اس چیز کو محسوس کیا. وہ ڈائریکٹ اپنے فادر ان لا کے گھر پہنچ گئے، ماں باپ سے بھی نہیں کہا، اور ان سے یہ کہا کہ صاحب آپ اس لڑکی کو میرے ساتھ ابھی بھیجتے ہیں یا نہیں بھیجتے ہیں، مجھے ابھی جواب دے دیں. یعنی ایک آرڈر کے انداز میں انہوں نے کہا کہ آپ لڑکی کو میرے ساتھ بھیج رہے ہیں یا نہیں بھیج رہے.
मुझे जवाब दें अभी। वो एकदम उनके जो फादर इन लॉ थे उनसे कोई बात ही नहीं बन पड़ी, उन्होंने कहा नहीं ठीक है आप ले जाएं। तो वो बात जिसे घर के बड़े नहीं सुलझा पा रहे थे वो मोहम्मद अली जिन्ना ने मिनटों में जाके सुलझा दी। ये 1893 का साल था। मोहम्मद अली जिन्ना बहरी जहाज के जरिए इंग्लिस्तान रवाना हो गए। इंग्लिस्तान पहुंचने के बाद मोहम्मद अली जिन्ना सोच और ख्यालात की नई दुनिया से मुतारिफ हुए। वतन से दूर होने के पीछे इंटर्नशिप और कारोबारी मामलात को समझने का असल मकसद अब उनकी तरजीह नहीं रहा। उन्होंने वहां कानून की तालीम हासिल करने का फैसला किया। ये वो दौर था जब सरजमीन इंग्लिस्तान पर लिबरलिज्म का नारा अवाम के ज़हनों पर गहरे असरात मुरतब कर रहा था। मोहम्मद अली जिन्ना इन तारीखी तब्दीलियों से खुद को किसी तौर अलग नहीं रखना चाहते थे। वो इंग्लिश पार्लियामेंट के अंदर या उसके बाहर होने वाले मुबाहिसों में बहुत दिलचस्पी लेने लगे। समाजी सतह पर होने वाली गुफ्तगू और तबसरों में उनकी शिरकत अहम समझी जाने लगी। ये सब कुछ वही था जो तारीख के खदोखाल बदल देने वाली शख्सियत की तरबियत के दौरान होता आया है। मैं ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला हर शख्स को कुछ चीज़ें वदियत करता है, यानी बॉर्न होती हैं सलाहियतें। तो कायदे आज़म में ये सलाहियत थी कि उन्होंने अपनी सलाहियतों को खुद ही जज किया कि किस जगह पर किस मुकाम पर वो बेहतर प्रोड्यूस कर सकते हैं। लंदन में उस फिक्री अमल के दौरान एक वक्त ऐसा भी आया कि मोहम्मद अली जिन्ना अपने पेशे से मुताल्लिक कुछ शक व शुबहात में मुब्तला हो गए। वो सोचने लगे कि बतौर कानूनदान शायद उनका मुस्तकबिल उनकी अपनी जात तक ही महदूद रह जाएगा, और ये भी कि शायद वकालत के जरिए समाज और अवाम से कोई खास रिश्ता कायम ना रख पाए। लेकिन मुसलसल मुताले की बदौलत उनको मालूम हुआ कि अवाम से रिश्ता जोड़कर कामयाबी की मंजिल तय कर लेने वाली बेशतर शख्सियात ने कानून की तालीम हासिल की थी। ये वो लम्हा था जब मोहम्मद अली जिन्ना ने कानून की तालीम हासिल करने का हतमी फैसला कर लिया। एक गाइड के साथ उन्होंने लंदन की उन तमाम बड़ी दरसगाहों का दौरा किया जहां कानून की तालीम दी जाती थी। लिंकन इन्न पहुंचने के बाद उनके लिए दरसगाह का इंतखाब करना मुश्किल ना रहा। जब वो लिंकन इन्न पहुंचे कायदे-ए-आज़म, तो उन्होंने देखा कि वहां पर एक दीवारी फ्रेस्को है जिसमें दुनिया के जो बड़े बड़े लॉ गिवर्स हैं उनके मतलब पोर्ट्रेट्स बने हुए हैं। उसमें सर-ए-फ़हरिस्त जो नाम था वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। तो कायदे-ए-आज़म ने वहाँ पर लॉ गिवर्स की फहरिस्त में हुज़ूर का नाम देखकर ये फैसला किया कि मैं कानून की तालीम इसी इदारे से हासिल करूँगा। लंदन में तालीम के दौरान मोहम्मद अली जिन्ना के मुताले ने उन्हें अंग्रेजी जबान के मुख्तलिफ अदीबों और शायरों से रूशनास कराया, लेकिन उनको सबसे ज्यादा मुतासिर करने वाला अंग्रेजी अदीब और फलसफी भला विलियम शेक्सपियर के अलावा और कौन हो सकता था। लंदन में जब जेर तालीम थे तो वहाँ की समाजी सरगर्मियों में भी उन्होंने हिस्सा लिया बहुत सारा, और वो समाजी सरगर्मियों में से उनकी अपनी ज़ाती तफरीहात भी थीं, और इन तफरीहात में सबसे बड़ा उनका जो वो था वो तो एक तो ब्रिटिश काउंसिल की लाइब्रेरी में बैठकर किताबें पढ़ना, और दूसरा वो थिएटर देखने जाते थे। कुछ लोगों का कहना है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने लंदन में शेक्सपियर के कुछ खेलों में अदाकारी के जौहर भी दिखाए। कुछ का ख्याल है कि मोहम्मद अली चाहते थे कि लंदन में शेक्सपियर के किसी थिएटर में वो रोमियो का किरदार अदा करें। शेक्सपियर के प्लेज में भी कहा यह जाता है कि उन्होंने एक्टिंग की, किसी कई कैरेक्टर्स है। ये एक वक्त उन्होंने जाहिर भी किया था, लेकिन जिन्ना पूंजा वगैरह ने उसे पसंद नहीं किया। इंग्लैंड के माहौल में अगर आदमी को ये चांस मिल जाए तो उसके लिए बड़ी शान की बात थी, बड़े नाज की बात थी और बड़े फख्र की बात थी। जिन्ना पूंजा का खानदान कारोबार में पे दर पे नुकसानात से पहले ही परेशान था, लेकिन मायूसी के इस आलम में जिन्ना पूंजा के घर एक और बहार आई। उनके यहां एक और बेटी की विलादत हुई। उनका नाम
फातिमा जिना रखा गया। लंदन में क़याम के दौरान उन्होंने बहुत से दुख भी उठाए। अलालत के बायस उनकी वालिदा इंतकाल कर गई। ये दुख उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। जब्त के बावजूद वो इस सदमे को छुपा ना पाई। ये जख्म अभी हरा था कि अहलिया एमी बाई भी दुनिया से रुखसत हो गई। मोहम्मद अली जिन्ना को भी अपनी वालिदा से, अपनी बीवी से जिनका इंतकाल हो गया, लगाव था, चाहत थी बहुत ज़्यादा। वालिदा से तो बहुत ज़्यादा अटैचमेंट थी। मोहम्मद अली जिन्ना एक ऐसी शख्सियत थे, यानी अल्लाह ताला ने उनको इस तरह का बनाया था कि उनमें क़ुव्वत बर्दाश्त बहुत ज़्यादा थी। वो हर चीज़ को, हर सदमे को बड़ी खूबसूरती से बर्दाश्त करते थे। जिना पूंजा का तबाह होता हुआ कारोबार संभल नहीं पा रहा था, इसलिए वो अपने दूसरे बच्चों के साथ बंबई मुंतकिल हो गए। गोया अब मोहम्मद अली जिना का खानदान कराची में नहीं बल्कि बंबई में उनके इंग्लिस्तान से वापसी का इंतजार कर रहा था। मोहम्मद अली अपने बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। इनके 3 भाई थे आप समेत, यानी आप मोहम्मद अली, इनसे छोटे अहमद अली, तीसरे पे बंदे अली, और 4 बहनें थी, रहमत, मरियम, शीरी, और फिर आखिर में जो है वो मोहतरमा फातिमा जिना थी। लंदन में 4 साल अकेले गुजारने के बाद मोहम्मद अली जिना को एक बार फिर तन्हाई का सामना था। सन 1896 बैरिस्टर मोहम्मद अली जिना वतन वापस लौट आए। हिंदुस्तान में उनके इब्तिदाई 3-4 साल बहुत कठिन गुजरे। एक जानिब वालिद का कारोबार खत्म हो चुका था और दूसरी जानिब उन्हें बहैसियत वकील अपने आप को मनवाने के लिए बहुत मुश्किलात से गुजरना पड़ा। सन 1900 में 24 साला मोहम्मद अली जिना की जिंदगी में एक नया मोड़ आया। उन्हें बंबई की आरजी प्रेसिडेंसी मैजिस्ट्रेट के ओहदे की पेशकश हुई। कारकर्दगी इतनी गैर मामूली थी कि हुकूमत ने उन्हें मुस्तकिल तौर पर यह ओहदा संभालने की पेशकश कर दी। लेकिन जिना की मंजिल कोई और थी। उन्होंने अंग्रेज सरकार की इस पेशकश को कबूल करने से मासरत कर ली। इस वैकेंसी पे जिन्ना ने 9 महीने काम किया, 3 महीने का एक्सटेंशन भी दिया गया था उन्हें। फिर जब उस लॉ मेंबर ने कहा कि हम चाहते हैं कि इस पर हम आपको मुस्तकिल कर दें, तो जिन्ना ने मना कर दिया कि नहीं, ऐसा मैं नहीं चाहता हूं कि मुझे मुस्तकिल किया जाए, क्योंकि उन्होंने ये बात कही थी कि 1500 रुपए आपकी तनख्वाह हो जाएगी इस तरह से। लेकिन जिन्ना ने मना कर दिया और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं अपनी वकालत करूंगा और मैं एक दिन में 1500 रुपए कमाया करूंगा। नौजवान बैरिस्टर मोहम्मद अली जिना की शोहरत बंबई में फैलती जा रही थी। उन्हें बड़े मुकदमे मिलने लगे और घर में खुशहाली लौट आई। मोहम्मद अली जिना पेशावराना अखलाकियात का भी गैर मामूली हद तक ख्याल रखते थे। जिन्ना ने 1937 में नवाब टोंक का एक मुकदमा था, वो लड़ा। जिन्ना ने उनसे कहा कि ठीक है, मैं इसकी पैरवी करूंगा, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए मेरा 1 घंटे के मैं 500 रुपए लेता हूं, इसलिए आप मुझे 20,000 रुपए पेशगी दे दीजिए। कायदे आजम गए भोपाल के कोर्ट में और विदिन ए मिनट उन्होंने उसका फैसला करा दिया। और जब जिन्ना साहब वापस गए वहां पर, तो उनके पैसे जो थे, वो जो 20,000 रुपए दिए गए थे, उसमें से 7,570 रुपए जो थे वो बचे थे जिन्ना साहब के पास। तो उसका एक चेक लिखा, वो उन साहब को वापस भेजा कि आपके ये पैसे बच गए जो मैं आपको वापस कर रहा हूं। इस अरसे में उन्होंने अपनी बहनों की बड़ी धूमधाम से शादियां कर दी। इसी दौरान उनके वालिद जिना पूंजा दुनिया से रुखसत हो गए। लंदन में 4 साल अकेले गुजारने के बाद मोहम्मद अली जिना को एक बार फिर तन्हाई का सामना था। बैरिस्टर मोहम्मद अली जिना को सियासत की समझ बूझ बहुत पहले से थी।
लंदन में थे तो दादा भाई नौरोजी की तर्ज सियासत के मद्दा थे। दादा भाई नारोजी के जेर असर भी आए वहाँ पर। इसी दादा भाई नारोजी ने इसी 93 वगैरह में ये इलेक्शन लड़ा था, वो जेर असर आए। हिंदुस्तान लौटे तो गोखले के मद्दा हो गए। वो समझते थे कि इंतहा पसंद हिंदुओं के दरमियान गोखले वो वाहिद शख्स हैं जो हिंदुस्तान की तमाम कौमियतों को एक दूसरे के नजदीक ला सकते हैं। यूं कहा जा सकता है कि ये दौर मोहम्मद अली जिन्ना को मुकम्मल तौर पर अमली सियासत में लाने के जवाज पैदा कर रहा था। उन्होंने सन 1906 में कलकत्ते में मुनक्किदा इंडियन नेशनल कांग्रेस के एक इजलास में शिरकत करके अमली सियासत के मैदान में कदम रख दिया। अगले चंद बरसों में मोहम्मद अली जिन्ना सियासत के कई मराहिल से गुजरे। इन सियासी सरगर्मियों के पस मंजर में उनकी निजी जिंदगी में कुछ गैर मामूली तब्दीलियां रूनुमा हो रही थीं। जिन्ना एक बड़े सरमायाकार सर डिनशॉ पेटिट की नौजवान साहबजादी रतनबाई में गहरी दिलचस्पी लेने लगे। सर डिनशॉ पेटिट मोहम्मद अली जिन्ना के करीबी दोस्त थे। मामला शादी तक पहुंचा तो सर डिनशॉ ने शदीद मुखालिफत की। ये अपनी जगह एक हकीकत है कि वो एक 18 साल की 17 साल की लड़की जो थी वो एक 42 साल के आदमी से बेपनाह ज़हनी तौर पर मुतासिर हो चुकी थी, इतनी मुतासिर हो चुकी थी कि वो उनसे शादी पर तैयार हो गई। इट वॉज रतनबाई हु प्रपोज जिन्ना, जिन्ना ने प्रपोज नहीं किया। वो 18 अप्रैल को फिर उस लड़की को जब वो आई उनके घर तो वो उसे लेके गए और बम्बई की जामा मस्जिद के पेश इमाम थे मौलाना नज़ीर अहमद खजंदी, उनके हाथ पर वो इस्लाम कबूल किया उसने और अगले दिन 19 अप्रैल को उसका जिन्ना से निकाह हुआ उनके घर के अंदर जिन्ना। अमृतसर के जलियांवाला बाग में एक पुरअमन जलसे पर गोलियों की बौछार ने सैकड़ों मासूम लोगों की जान ले ली। कहते हैं रतनबाई यानी रुत्ती जिन्ना अपने हुस्न और अंदाज की वजह से खासी शोहरत रखती थीं। साथ ही साथ वो ज़हीन, हासिल जवाब, खुश अखलाक और खुश गुफ्तार भी थीं। उनके सामने गुफ्तगू करना आसान ना था। खूबसूरती का ताल्लुक है रतनबाई की, तो वो आप अंदाज़ा कीजिए कि 1918 में उसको रोज़ ऑफ बॉम्बे के नाम से, बम्बई का गुलाब के नाम से मुखातिब किया जाता था। उनकी हाजिर जवाबी का ये आलम था कि उन्होंने लॉर्ड रीडिंग वाइसराय को दंग कर दिया। लॉर्ड रीडिंग इनसे गुफ्तगू कर रहे थे, मेरी बड़ी ख्वाहिश है, मैं जर्मनी जाना चाहता हूँ। तो इसने पूछा रतनबाई ने, फिर क्यों जाते क्यों नहीं? तो लॉर्ड रीडिंग ने कहा कि भाई इसलिए नहीं जाता कि जर्मन बरतानवी लोगों को पसंद नहीं करते बाहर के। तो इसने फौरन कहा, तो फिर आप हिंदुस्तान में क्यों हैं? दूसरी जानिब हिंदुस्तान और बाहर की दुनिया का मंजरनामा तेजी से बदल रहा था। पहली जंग अजीम खत्म हुआ चाहती थी। सल्तनत उस्मानिया की बहाली के लिए हिंदुस्तान में तहरीक खिलाफत का आगाज हुआ। इस प्लेटफॉर्म पर हिंदू भी मुसलमानों के साथ साथ थे। उधर अमृतसर के जलियांवाला बाग में एक पुरअमन जलसे पर गोलियों की बौछार ने सैकड़ों मासूम लोगों की जान ले ली। मोहम्मद अली जिन्ना साने जलियांवाला बाग पर खामोश नहीं रह सके। वो पार्लिमानी पार्टी से बातचीत के लिए एक वफ्द को इंग्लिस्तान ले गए। अगस्त 1919 के दिन उनके घर एक बेटी ने जन्म लिया। उसका नाम दीना रखा गया। एक तरफ दीना की पैदाइश पर घर में हर तरफ जश्न का समा था
تو دوسری جانب اہم سیاسی فیصلے کرنے کی گھڑی سر پر آن کھڑی ہوئی۔ سن 1920 میں محمد علی جناح نے انڈین نیشنل کانگریس کو خیر بات کہہ دیا۔ آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت کے باوجود وہ آخری لڑائی تک ہندو مسلم اتحاد کے حق میں تھے، لیکن موتی لال نہرو کی مرتب کردہ مشہور نہرو رپورٹ ان کے لیے انتہائی مایوس کن تھی۔ ان کا خیال تھا کہ رپورٹ میں مسلمانوں کے مسائل اور حقوق کو انصاف کے ساتھ اجاگر نہیں کیا گیا۔ یوں محمد علی جناح نے اپنے تاریخی 14 نکات تیار کیے۔ ایک طرف جدوجہد آگے بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی اور دوسری جانب اس صورتحال کی وجہ سے ان کی گھریلو اور ازدواجی زندگی بری طرح متاثر ہو رہی تھی۔ 20 فروری سن 1929 کے دن علادت کے باعث اہلیہ رتن بائی بمبئی میں جان کی بازی ہار گئی۔ جناح اس وقت دہلی میں تھے۔ اطلاع ملتے ہی وہ بمبئی پہنچ گئے۔ جناح کو ایک کال آئی تو جناح نے اٹھ کے ریسیو کی، اور جب وہ واپس آئے تو ان کا چہرہ جو تھا اتر چکا تھا، اور انہوں نے دیوان چمن لال سے یہ بات کہی کہ تمہیں معلوم ہے کس کا ٹیلی فون تھا؟ ان کا نہیں، ان کا یہ میرے فادر ان لا کا ٹیلی فون تھا، سر ڈنچا پٹیٹ کا، اور یہ پہلی دفعہ آج زندگی میں ہم دونوں کی بات ہوئی ہے۔ اور اسی رات کو وہ بمبئی کے لیے روانہ ہو گئے۔ سیدھے وہ اس قبرستان میں سیمنٹری میں پہنچے جہاں پر رتی کی تدفین تھی۔ رتی کو مٹی دے رہے تھے تو اس وقت قبر کے کنارے بیٹھ کر وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے۔ بہت کم مواقع پر جناح اتنے غمگین نظر آتے تھے جتنا کہ اس موقع پہ نظر آتے تھے۔ زندگی میں بار بار تنہا رہ جانے والے جناح اب اپنی بیٹی دینا کو اپنی زندگی کا کچھ اہم وقت دینا چاہتے تھے۔ لیکن دوسری جانب ہندوستان کے مسلمانوں کے ساتھ بار بار عہد شکنی سے وہ دل برداشتہ ہو گئے۔ اس موقع پر انہوں نے ایک بڑا فیصلہ کیا۔ وہ اپنی بیٹی دینا اور بہن فاطمہ کو لے کر لندن روانہ ہو گئے۔ انہوں نے وہاں ایک مکان خریدا اور باقاعدہ وکالت شروع کر دی۔ بیٹی دینا لندن سے کچھ دور ایک بورڈنگ ہاؤس میں رہتی۔ چھٹیوں پر اپنے گھر لندن آ جاتی۔ اس دن جناح زیادہ تر وقت اپنی بیٹی کے ساتھ ہی گزارتے تھے۔ وہ دینا کو ساتھ لے کر لندن کے معروف تھیٹرز اور سینما گھر جایا کرتے۔ وہ دینا کے لیے خود کتابیں اکٹھا کرتے اور اسے پڑھنے کے لیے دیتے۔ باپ بیٹی کو ایک دوسرے سے شدید لگاؤ تھا۔ جناح جو تھے اپنے رویے میں نہایت ہی میٹاکولس آدمی تھے۔ وہ بہت یہ جزرس جسے کہنا چاہیے وہ تھے خرچ کے معاملے میں۔ تو دینا جو تھیں، قائد اعظم پیپرز میں بہت سارے ایسے بل موجود ہیں جس میں دینا نے بہت ساری چیزیں خریدتی رہتی تھیں، اپنی جیولری خریدتی رہتی تھیں، دوسری چیزیں۔ تو جناح نے کبھی اعتراض نہیں کیا ان کی خریداری کے اوپر، اور ہمیشہ وہ فراغ دلی کا مظاہرہ کرتے تھے۔ ہندوستان سے آزادی کی صدا اب لندن تک سنائی دے رہی تھی۔ سن 1930 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں علامہ اقبال نے ہندوستانی مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن کا مطالبہ کر دیا۔ اپنی پیاری بیٹی دینا اور سب سے چھوٹی بہن فاطمہ کے ساتھ زندگی کے پرسکون اور آسودہ روز و شب گزارنے والے محمد علی جناح آخرکار قوم اور ملت کی خاطر وطن واپس لوٹ آئے۔ کوئی 2 برس بعد انہوں نے بیٹی دینا اور بہن فاطمہ کو بھی ہندوستان بلا لیا۔ ننیحال میں چلی گئی، وہیں اس کی نشو و نما ہوئی کہیے۔ جناح تو اپنے سیاست میں اپنے پروفیشن میں مشغول تھے، اور جب وہاں رہنے لگی تو پھر وہی ان کی زیر اثر آ گئی۔ بیٹی کو ٹوٹ کر جانے والے جناح کو یہ اندازہ نہ تھا کہ ان کی گھریلو زندگی میں بھی ایک اور بھونچال آنے والا ہے۔ جب دینا نے محمد علی جناح کو بتایا
کہ وہ نیول واڈیا نامی ایک شخص سے شادی کر رہی ہیں۔ محمد علی جناح اس شادی سے خوش نہیں تھے۔ 1938 کی بات ہے جب دینا نے محمد علی جناح کو بتایا کہ وہ نیول واڈیا نامی ایک شخص سے شادی کر رہی ہیں۔ محمد علی جناح اس شادی سے خوش نہیں تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب تقدیر نے ان سے زندگی میں مسرتوں کا واحد ذریعہ بھی بے دردی سے چھین لیا۔ جب دینا نے شادی کی تو جناح اس دن بہت شدید بیمار تھے اور وہ اس شادی میں شریک نہیں ہوئے۔ گئے نہیں لیکن بکے وغیرہ بھیجا اور تعلقات رکھے، اتنے قریبی نہیں لیکن تعلقات تھے۔ کچھ سالوں بعد دینا اور نیول واڈیا کے درمیان علیحدگی ہو گئی۔ باپ اور بیٹی کے درمیان روابط کسی حد تک بحال ہو گئے۔ محمد علی جناح کی صحت بھی اب پہلے جیسی نہیں رہی۔ دوسری جانب حالات نے ان کو تنہائی پسند بنا ڈالا۔ ان کو جب وقت ملتا وہ اسے مطالعے میں صرف کرتے۔ یہ وہ موقع تھا جب فاطمہ جناح نے ان کی دیکھ بھال کی ذمہ داری اٹھا لی۔ فاطمہ جناح نے یہ دیکھا کہ اہلیہ کا انتقال ہو گیا اور یہ اکیلے رہ گئے ہیں اور ان کا کوئی لک آفٹر کرنے والا نہیں ہے۔ سب سے بڑی بات انہوں نے شادی بھی نہیں کی، تو وہ انہوں نے اپنی ساری زندگی جو ہے نا بھائی کو دے دی۔ 23 مارچ 1940 کے دن لاہور میں منعقد مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں مسلمانوں کے لیے ایک آزاد وطن کی قرارداد پیش کر دی گئی۔ تحریک آزادی نے زور پکڑ لیا۔ لیکن جناح کی صحت تیزی سے گرتی جا رہی تھی۔ حالانکہ ان کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان ابھی باقی تھا۔ 1947 لارڈ ماؤنٹ بیٹن آزادی اور تقسیم کا مینڈیٹ لے کر آخری وائسرائے کی حیثیت سے ہندوستان پہنچ گئے۔ قائد اعظم محمد علی جناح آزادی اور تقسیم کے معاملات میں دن رات مصروف رہتے۔ یہ بے لوث اور انتھک محنت کسی طور رائگاں نہیں جا سکتی تھی۔ 14 اگست 1947 یہ وہ تاریخی دن تھا جب پاکستان ایک نئی آزاد مملکت کے طور پر وجود میں آیا۔ قائد اعظم نے ملک کے پہلے گورنر جنرل کے طور پر ذمہ داریاں سنبھال لی۔ السلام علیکم بھائیوں اور بہنوں، پاکستان حاصل کرنے کے لیے ہم نے بہت قربانی کی ہے، مگر ہمیں پاکستان کو قائم رکھنے کے لیے ابھی اور قربانی کرنا ہوگی۔ مسلمان مصیبت میں گھبرایا نہیں کرتا۔ ادھر بمبئی میں قائد اعظم کے بھائی احمد علی جناح شدید بیمار تھے، اس لیے وہ پاکستان نہ آ سکے، اور قیام پاکستان کے 17 دن بعد یعنی 1 ستمبر سن 1947 کو احمد علی جناح بمبئی میں وفات پا گئے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی بیٹی دینا اب زیادہ تر نیو یارک میں رہتی ہیں۔ ان کے بیٹے یعنی محمد علی جناح کے نواسے نسلی واڈیا کا شمار بھارت کے امیر ترین افراد میں ہوتا ہے۔ ان کے 2 بیٹے ہیں، نیس واڈیا اور جہانگیر واڈیا، جو بمبئی میں مقیم ہیں اور بزنس ایمپائر کے مالک ہیں۔ وہ انڈین پریمیئر لیگ کے کرتا دھرتا بھی ہیں
اور بالی ووڈ میں اپنے خاص روابط کی وجہ سے خاصے جانے جاتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی نسبت سے اب کراچی میں قائد اعظم محمد علی جناح کے کئی رشتہ دار موجود ہیں۔ کچھ لوگ بمبئی اور کلکتہ میں بھی مقیم ہیں۔ بامبے میں بھی کچھ لوگ ان کے بزرگوں کے مطلب رحمت بھائی ہے، مریم بھائی، ان کے بھی ہیں، لیکن کچھ پونا میں ہیں، کچھ یہاں کھارا در میں بھی ہیں۔ سن 1948 کے وسط میں ان کی صحت تشویشناک حد تک گر چکی تھی۔ ان کو طبی معائنے کے بعد علاج اور تبدیلی آب و ہوا کے لیے کوئٹہ منتقل ہونے کا مشورہ دیا گیا۔ کوئٹہ میں علاج کے دوران بھی وہ خود کو دارالحکومت کراچی کے معاملات سے دور نہ رکھ پائے۔ وہ بیماری میں کراچی آئے اور 1 جولائی سن 1948 کو انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کیا۔ شدید کمزوری کی وجہ سے وہ پھر بیمار ہو گئے اور یوں انہیں پھر کوئٹہ جانا پڑا۔ کچھ ہی دنوں بعد وہ زیارت کے پرفضا مقام منتقل ہو گئے۔ علاج جاری رہا لیکن ان کی صحت دن بدن بگڑتی گئی۔ 11 ستمبر سن 1948 ایک خصوصی طیارہ قائد اعظم محمد علی جناح کو لے کر کراچی پہنچا۔ ان کی حالت بہت تشویشناک تھی۔ بہن فاطمہ جناح ان کے ساتھ تھیں۔ ان کو ہسپتال لے جانے والی ایمبولینس کسی نامعلوم خرابی کی وجہ سے راستے میں رک گئی۔ بڑی بات ہے کہ ایک شخص نے اپنی تمام زندگی اپنے ملک، اپنے قوم، اپنے لوگوں کو دے دی۔ انہوں نے جو کام کیا اس کے بدلے میں ہم اس قابل ہی نہیں ہیں کہ ہم وہ پورا کریں، ان کو دے سکیں اتنا کچھ۔ درگاہ حسن پیر پر بہت برسوں پہلے محبت کرنے والی ماں کی منت سے شروع ہونے والی یہ کہانی شہر کراچی میں ماڑی پور روڈ کے ایک سنسان حصے پر ختم ہو جاتی ہے۔